चाहिए. अब खोसा साहब, आज आपके हक में, पीटीआई के हक में एक बहुत बड़ा फैसला सुप्रीम कोर्ट से आया, तो कानूनी तौर पर क्या असरात मुरतब हो सकते हैं इस फैसले के बाद? एज ए लीगल एक्सपर्ट क्या इस पर आप राय देंगे? देखें, इस पर जो उनके माशाल्लाह जो वज़ीर कानून और जो हुकूमत की सारी वो किया धरा जो है वो धड़ाम करके गिर पड़ा है. इट हैज़ फॉलन फ्लैट. अगर उनका ख्याल था कि 175A में कोई तरमीम करके और जो ये एक शाखसाना बना रहे थे कि शायद किसी चीफ जस्टिस की 3 साल के लिए म्याद मुतय्यन कर दी जाएगी और अक्टूबर में रिटायरमेंट से जो है वो नहीं हो पाएगी और कुछ और साल जो है वो चाहते हैं कि चीफ जस्टिस साहब उनके रहें, तो ये तो सारा ख्वाब इसलिए भी धड़ाम होकर गिर गया क्योंकि 2/3 ये जो हमारे ढाका शुदा मैंडेट पर ही उनका इन्हसार था. अब ये इससे 150 मखसूस नशिस्तें 4 सूबों की और कौमी असम्बली की और सेनेट की जो है वो 150 सीटें हमें जो है वो वापस मिल जाएंगी, जो इन्होंने बंदर बांट करके पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज़ को, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को और जो इन्होंने मुत्तहिदा महाज को MQM को दे दी थी, वो सारी की सारी आज रिसेंड हो गई, ख़त्म हो गई आज, और इसलिए वो हमें मिल जाएंगी. सो 2/3 का जो इनका ख्वाब था वो असेंबली में, पार्लियामान में, वो तो ख़त्म हो गया, धड़ाम हो गया. सो इसलिए इसके यकीनन जो है उनकी इंटरप्रिटेशन आइन और कानून के मुताबिक थी सुप्रीम कोर्ट की, क्योंकि आर्टिकल 17 जो है वो ताबे नहीं हो सकता है किसी सबॉर्डिनेट एक्ट के, जो इलेक्शन एक्ट 2017 है, और वैसे भी उसमें प्रोपोर्शनल रिप्रेजेंटेशन की बात है. तो प्रोपोर्शनल रिप्रेजेंटेशन में जब आपने हमारी नशिस्तें वो कैसे उनको दे सकते हैं जिनकी प्रोपोर्शनल रिप्रेजेंटेशन उतनी है ही नहीं है, बनती ही नहीं है, तो फिर आपने कैसे नशिस्तें बंदर बांट करके और बाकी पार्टीज़ में तकसीम कर दी. और वैसे भी पॉलिटिकल पार्टी की 3 दिन के अंदर वो भी नफ़ी हो जाती है कि आप अगर आज़ाद भी इलेक्शन लड़ते हैं तो 3 दिन के अंदर आपको पॉलिटिकल पार्टी ज्वाइन करनी पड़ती है, पार्लिमानी पार्टी नहीं. पॉलिटिकल पार्टी ज्वाइन की हमने 3 दिन के अंदर जो है सुन्नी इत्तेहाद के, और उसके बाद जो है फिर वो उसमें भी लिखा हुआ है कि प्रोपोर्शनल रिप्रेजेंटेशन पॉलिटिकल पार्टी के हिसाब से होगी, पार्लिमानी पार्टी का वहीं कहीं जिक्र नहीं है. और पार्लिमानी पार्टी और पॉलिटिकल पार्टी की तशख़ीस खुद सुप्रीम कोर्ट इसका फ़र्क ऑलरेडी दे चुकी है, फैसला दे चुकी है. जो आपने देखा कि परवेज़ इलाही साहब के और शुजात साहब की जो तकरार हुआ था, जिसमें चौधरी शुजात ने कहा था कि मैंने ये फ़ैसला नहीं किया, और जो परवेज़ इलाही जो पार्लिमानी पार्टी का सरबराह थे उस वक्त, उन्होंने कहा कि हमारा ये फ़ैसला था. तो सुप्रीम कोर्ट ने वाज़े कर दिया कि पॉलिटिकल पार्टी और पार्लिमानी पार्टी 2 मुख्तलिफ जो है एंटिटीज़ हैं जो आइन में इस्तेमाल की गई हैं. तो उसकी वजाहत वाज़े हो गई. और यहाँ चूँकि पॉलिटिकल पार्टी ही को प्रोपोर्शनेटली मिलना था, तो पॉलिटिकल पार्टी के प्रोपोर्शन के मुताबिक हमारी जो नशिस्तें थीं, चाहे वो सूबों में थीं, चाहे वो मरकज़ में थीं, कौमी असम्बली में थीं, जो सुन्नी इत्तेहाद में जो है शामिल हुए थे, उस मुतय्यन शुदा आइन की म्याद के अंदर मुतय्यन शुदा हुए थे, उसके मुताबिक मिलना जो है हमारा आइनी हक था, जो आज सुप्रीम कोर्ट ने उसे तस्लीम करते हुए फैसले को मुअत्तल करके इसलिए हमारी नशिस्तें बहाल हो गई. सर, कहा यह जा रहा है कि पेशावर हाई कोर्ट के 5 रुकनी बेंच ने यह फैसला दिया था, जबकि सुप्रीम कोर्ट के 3 रुकनी बेंच ने इसको अगर उड़ाया है. क्या ये कानूनी तौर पे आप थोड़ा सा बताइएगा कि इसमें क्या होल है? नहीं, इसमें कोई ऐसी बिल्कुल कबाहत नहीं है. सुप्रीम कोर्ट रूल्स 1980 इसमें बड़ा वाज़े हैं. सुप्रीम कोर्ट का जो बेंच है वो कॉम्पोजिशन उसकी चीफ जस्टिस बनाते हैं, माँ सिवाय इसके जो आर्टिकल 184 3 में यानी सुओ मोटो जो अख्तियार हो, उसमें 3 जज साहिबान जो हैं वो बैठ के बेंच बनाते हैं, तश्कील देते हैं. ये खालिसतन प्रेरोगेटिव जो है 1980 के सुप्रीम कोर्ट रूल्स के मुताबिक चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान का है कि वो जो है बेंच को जो है मुकर्रर करें, मुतय्यन करें, केस को लगाएं. उन्होंने अपनी जो है सवाबदीद में जो है सीनियर प्यूनी जज जस्टिस मंसूर अली शाह साहब,
اور اس کے بعد جسٹس مظہر صاحب اور جسٹس اطہر من اللہ صاحب کا بینچ بنایا جو بالکل کمپیٹنٹ ہے، مجاز ہے. اس میں اگر سپریم یعنی ماتحت عدالت کے یا ہائی کورٹ کے 5 جج ہوں یا فل کورٹ بھی ہو، چاہے ہائی کورٹ کی، لاہور ہائی کورٹ کی یا پشاور ہائی کورٹ کی یا کراچی ہائی کورٹ کی یا بلوچستان ہائی کورٹ کی، اس کو بھی یہ بینچ جو ہے سپریم کورٹ میں معطل کر سکتی ہے، سن سکتی ہے. ہاں البتہ کسی ٹائم پر بھی وہ لارجر بینچ کا تشکیل دینا یا کسی کی استدعا پر جو ہے وہ پذیرائی کرنا نہ کرنا، یہ ان کا اختیار ہے سپریم کورٹ کا. اگر وہ بعد میں چاہے، ابھی تو معطل کیا ہے، اگر وہ فائنل سننا چاہیں میں اس میں لارجر بنا دیں تو بھی کوئی قباحت نہیں ہے. لیکن قطعاً اس چیز کا نہ آئین میں، نہ قانون میں، نہ سپریم کورٹ رولز میں کوئی گنجائش ہے کہ اگر وہاں 5 ججز نے سننا ہے تو یہاں 3 جج کیوں سن رہے ہیں اور 5 سے زیادہ یا 5 جج سنیں. ایسی کوئی بات قانون اور آئین میں نہیں ہے. اچھا خوشا صاحب، اس وقت حکومت معاشی طور پر، سیاسی طور پر مشکلات کا شکار بظاہر ہے. آج کے فیصلے کے بعد بھی مشکلات آنے والے دنوں میں بڑھ سکتی ہیں، تو کیا اس حکومت کا دھڑن تختہ ہونے جا رہا ہے؟ وقت سے پہلے یہ حکومت ختم ہو بھی سکتی ہے کیا؟ دیکھیں میرے خیال میں تو حکومت ابھی تو عوام میں ہی آپریٹ کر رہی ہے. حکومت پہلے یہ تو تعین کرے کہ کیا حکومت کا وجود آئین کے مطابق ہے بھی کہ نہیں ہے. اس لیے کہ ہمارا موقف روز اول سے یہی ہے کہ ہمارا جو عوام کا مینڈیٹ ہے اس کو تسلیم کیا جائے. جو کہتے تھے ووٹ کو عزت دو، ہم بھی ووٹ کو عزت مانگ رہے ہیں. ووٹر نے جو فیصلہ 8 فروری کو دیا ہے، خدا را اس کو بحال کر کے اور آپ جمہوریت کے مطابق، آئین کے مطابق جمہوریت کو چلنے دیں، ملک کو چلنے دیں. وزیر اعظم شہباز شریف کی پہلے تو لیجٹمیسی ہی مشکوک ہے، کیونکہ ان کا اخلاقی طور پر اور قانونی طور پر اور آئینی طور پر وہ وزیر اعظم بننے لائق ہی نہیں ہے. پھر چونکہ ان کو بیساکھیوں پر بنایا گیا ہے تو بنانے والوں نے ان کا یہ بھی اختیار نہیں دیا کہ وہ وزیر خزانہ ہی اپنا بنا سکیں یا وزیر داخلہ ہی اپنا بنا سکیں. اور اسی طرح اگر پنجاب میں آپ دیکھیں تو ہاری ہوئی مریم بی بی کو وزیر اعلیٰ تو بنا دیا، لیکن ایڈمنسٹریشن ساری وہی کی وہی ہے. ماشاءاللہ آئی جی صاحب بھی وہی ہیں، چیف سیکرٹری بھی وہی ہیں. حکومت کوئی اور چلا رہا ہے. اس لیے حکومت کا دھڑم تختہ تو بالکل ہوگا ہی. یہ ابھی پیپلز پارٹی نے بھی اپنے تحفظات جو ہے پرائیویٹائزیشن پر دکھا دیے ہیں. اور آپ دیکھیں گے کہ بجٹ کی جب آتا ہے، بجٹ سیشن آیا جاتا ہے تو آپ کو پتہ چل جائے گا کہ عوام پر اور کتنا مہنگائی کا بوجھ جاتا ہے. اور پھر یہ جو گندم کا سکیم ہے جس میں 100 ارب روپیہ اس قوم کا جو ہے وہ جس طرح سے بری طرح سے کھایا گیا ہے، ان کو بھی ذرا کیفر کردار تک پہنچائیں. اور سابقہ وزیر اعظم کاکڑ صاحب کا اور حنیف عباسی صاحب کے آپ نے جو ہے مکالمات سن لیے ہیں. انہوں نے جو الزام لگایا کیئر ٹیکر پرائم منسٹر پر، تو کیئر ٹیکر پرائم منسٹر نے آگے سے کہا کہ اگر میں نے آپ کے فارم 47 کا کچا چٹھا کھول دیا تو آپ منہ دکھانے لائق نہیں ہوں گے. اس کا مطلب یہ ہوا کہ واضح طور پر ایک جو ہے یہ کنفیشن ہو گیا کہ آپ فارم 47 کی پیداوار ہو. یہ بات اب ثابت ہو چکی کہ جو ہے، اور عدالتیں آپ دیکھیں انشاءاللہ ہماری یہ تینوں جو اسلام آباد ہائی کورٹ، اسلام آباد کیپٹل ٹیریٹری کی جو 3 نشستیں ہیں وہ بھی انشاءاللہ آپ عنقریب دیکھیں کہ جو ٹرائیبونل ہے جو جسٹس جہانگیری صاحب پر مبنی ہے، جنہوں نے شروعات پہلے پرسوں کی تھی سماعت، اس سے ہی بڑا واضح ہو گیا تھا کہ فارم 45 کے جو مندرجات ہیں اس کے مطابق ہمارے تینوں جیتے ہوئے ہیں. الیکشن کمیشن بھول گئی تھی فارم 46 کو تصحیح کرنے میں، اور فارم 46 اور فارم 45 کے ایک ہی طرح کے مندرجات ہیں. فارم 47 میں جو رد و بدل کی گئی وہ فراڈ پر مبنی ہے، اور وہ انشاءاللہ ریورس بھی ہوگی. ان پر پرچے بھی ہوں گے جن لوگوں نے یہ بے ایمانی کی.